अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्राडशीट कमीशन की रिपोर्ट आज पेश कर दी गई है, जिसके कुछ मंदरजात रिपोर्ट मुकम्मल तौर पर तो सामने नहीं आई, लेकिन कुछ मंदरजात जो हैं वो आपके सामने पेश करते हैं, जिसमें बहुत सी चीज़ें जो हैं वो खौफनाक हैं। जिसमें मौजूदा दौर हुकूमत में कुछ वज़रा शामिल हैं और कुछ साबका दौर के भी शामिल हैं। इस रिपोर्ट का मतलब जो है, इसमें नवाज शरीफ फैमिली के खिलाफ भी मज़ीद चीज़ें जो हैं वो निकल कर सामने आई हैं। और खूनी लिबरल जिनका काम सिर्फ पाकिस्तान को बदनाम करना है, पाकिस्तान के 100 फैमिली को दुनिया के सामने बदनाम करना है और इसके पाकिस्तान को गालम गलोच करना है, जिसकी वजह इनको दौलत मिलती है, उनका भी पाकिस्तान को बदनाम करने के साथ साथ और उसके क्या हथकंडे थे जो इसके रिपोर्ट में शामिल हैं। ब्राडशीट कमीशन के सरबराह आज़म शेख सईद ने दौरान तफ्तीश या दौरान इन्वेस्टिगेशन जो रिपोर्ट मतन की है, रिपोर्ट लिखी है, उसके अंदर उन्होंने लिखा है कि दौरान तफ्तीश दौरान तहकीकात मुझे गिदड़ों की भी कुछ आवाज़ें आई हैं। मैं उन गिदड़ बक्कियों से नहीं डरता, मैं अपना काम जो है मुस्तकिल तहम्मुल मजाजी से जारी रखूँगा। और वही उन्होंने वो सच साबित कर दिखाया, उन्होंने अपने काम को पाया तक मुझ तक भी पहुँचाया है। नाज़रीन, आपको सामने रखते हैं कि ये ब्राडशीट क्या चीज़ है। ब्राडशीट और नैब ये दो पार्टीज़ हैं, इसके साथ एक तीसरी पार्टी और भी है, इंटरनेशनल एसेट रिकवरी। इन तीनों के दरमियान एक मुआहदा तय पाया था जिसको ब्राडशीट का नाम दिया गया। ये ब्राडशीट का मुआहदा सन 2000 में एक माज़ वजूद में आया था। ब्राडशीट एक इंटरनेशनल फर्म थी, ये भी एसेट रिकवरी के लिए है। इसके साथ था कि जो मुआहदा तय पाया था वो 20 जून 2000 को तय पाया था। फिर दूसरी एक जो फर्म थी इंटरनेशनल एसेट रिकवरी, इसके साथ जो मुआहदा था वो 15 जुलाई 2002 को तय पाया था। ये दो मुख्तलिफ कंपनियों के साथ जो मुआहदा था, इस मुआहदे के तहत इनको 200 अफराद की लिस्ट दी गई थी जिनके बारे में इन दोनों कंपनियों ने तहकीकात करके इनकी अंदरून मुल्क जायदादें और अंदरून मुल्क से बाहर जायदादें, यानी कि पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर जितनी भी जायदादें हैं उनका खोज लगाना और या उसकी तफसीलात जो है वो नैब को देनी थी। फिर नैब के जो उसको इसके एवज क्या देना था, नैब इसके एवज ये देना था कि जिस बंदे की जितनी एसेट रिकवर होंगे उसका 20% जो है वो इसको देना था। तो इसी मामले से इसको ब्राडशीट का नाम दिया गया था। इस ब्राडशीट के मामले में पाकिस्तान को $15 लाख का नुकसान भी उठाना पड़ा। जी नाज़रीन, नैब ने जो इसके साथ मुआहदा किया था उसके मुताबिक उन्होंने जो तफसील देनी थी उसके अंदर जो 200 अफराद उनको दिए गए थे, उसके अंदर जर्नैल भी थे, सियासतदान भी थे। ये मुशर्रफ दौर के अंदर एक नैब के साथ मुआहदा हुआ था इनका, तो जिसके अंदर कुछ चीज़ें सामने आ गई थी, कुछ चीज़ें सामने नहीं आई थी। लेकिन इसके अंदर फिर जो ब्राडशीट को एक तशवीश ज़ाहिर हुई थी जब मुशर्रफ ने जिन 200 अफराद की लिस्ट इनको दी गई थी उसके अंदर नवाज शरीफ का नाम भी शामिल था। नवाज शरीफ को जब रातों रात इन्होंने डील करके मुल्क से बाहर भेज दिया तो इस वक्त भी ब्राडशीट को एक खासा धचका लगा, एक खासी तशवीश पैदा हुई कि जो हम मामला आपको दे रहे हैं आप उसके ज़रिए ब्लैकमेल करके लोगों को गुमराह कर रहे हैं और ब्लैकमेल करके अपने मुफाद हासिल कर रहे हैं। फिर इस तरह मुशर्रफ नवाज शरीफ को डील देने के बाद जब उसको जिला वतन कर दिया गया, मुल्क से बाहर निकाल दिया गया, तो फिर मुशर्रफ ने आफ्ताब अहमद शेरपाव को अपनी काबीना का हिस्सा बना लिया। आफ्ताब शेरपाव भी वो शख्स था जिसके बारे में ब्राडशीट के साथ जो एग्रीमेंट हुआ था, आफ्ताब शेरपाव उस लिस्ट में शामिल थे कि इसकी जो जायदादें हैं इसकी भी तहकीकात करके नैब को इसकी मालूमात दी जाए। तो ब्राडशीट कमीशन के सरबराह जस्टिस असम सईद शेख जो हैं वो इसमें लिखते हैं कि जब हमने उस वक्त के नैब चेयरमैन खालिद मकबूल को बुलाया, उसके जो बयान कलम बंद किया, तो उसने बताया कि जो नैब का और ब्राडशीट का जो मुआहदा था उसके दरमियान ये था कि जो नैब की रूह से जो मुआहदा था कि जो पाकिस्तान से बाहर जो जितनी भी जायदादें होंगी ब्राडशीट उसकी तफसील हमें फराहम करेगा और उसकी जितनी भी रिकवरी होगी, यानी कि जो जायदादें सियासतदानों की बताई जाएंगी उसकी जितनी भी रकम जो रिकवर होकर पाकिस्तान को मिलेगी उसका 20% इनको अदा किया जाएगा। और ये अदायगी उस वक्त होगी जब वो रकम पाकिस्तान को मिल जाएगी। तो इस रूप से खालिद मकबूल ने बताया कि ये मुआहदा असल में ये था। तो लेकिन असल में जो ब्राडशीट और इंटरनेशनल एसेट रिकवरी यूनिट इंटरनेशनल एजेंसी जो है वो ये समझ रही कि पाकिस्तान के नैब के साथ जो हमारा मुआहदा हुआ है उसमें जो पाकिस्तान के अंदर भी जितनी भी जायदादें होंगी जिसकी तफसीलात नैब रिकवर करेगा या नैब जो भी रिकवर करेगा उसका भी 20% जो है वो उसको जाएगा। इस वजह से ये जो मुआहदा था ये शुरू दिन से ही तनाज़ात का शिकार हो गया, कश्मकश में मुब्तला रहा। आगे जाकर जस्टिस आज़म शेख साहब लिखते हैं कि इस मुआहदे का
جو شروع سے ہی تنازعات کا شکار تھا، اس کا ختم ہونا ناگزیر تھا، کیونکہ اس کے اندر بہت سے ابہام تھے، کوئی چیز بھی اس کے اندر واضح نہیں تھی۔ نیب کہتا ہے کہ ہم نے یہ جو بات کی تھی کہ یہ پاکستان سے باہر ہوگا، جبکہ براڈ شیٹ یہ کہتا ہے کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ جو معاہدہ ہمارے ساتھ ہوا ہے یہ پاکستان کے باہر کے ساتھ ساتھ پاکستان کے اندرونی معاملات میں، یعنی کہ جو پاکستان کے اندر بھی وہ اسے ریکور کریں گے، اس کے اندر سے 20% ہمیں ملے گا۔ اسی وجہ سے یہ تنازع جو ہے وہ اول دن سے ہی تنازعات کا شکار ہو گیا تھا یہ معاہدہ، تو اس کو ختم ہونا بھی ناگزیر تھا۔ پھر اس طرح براڈ شیٹ اور نیب کے درمیان جو ثالثی کی پیشکش کی گئی تھی، ثالثی کی پیشکش کے دوران جو ایک ایکسپرٹ کے طور پر عائشہ صدیقہ کو پیش کیا گیا تھا۔ عائشہ صدیقہ کو ایک اچھی خاصی رقم پیڈ کی تھی۔ عائشہ صدیقہ وہ خونی لبرلز ہے جو پاکستان کو گالیاں دے کر پاکستان کو بدنام کر کے پاکستان کے نام پر پیسہ کماتے ہیں۔ پاکستان کے نام پر پیسہ اس لیے کماتے ہیں کہ یہ دوسروں کے سامنے این جی اوز کے سامنے پاکستان کو گالم گلوچ کرتے ہیں، پاکستان کو گالی دیتے ہیں، پاکستان کا سافٹ دنیا کے سامنے خراب کرتے ہیں۔ تو جب دنیا کے سامنے یہ پاکستان کی بدنامی کرتے ہیں تو جو ڈفرینٹ این جی اوز ہوتی ہیں، بہت سی این جی اوز ایسی ہیں جو اچھا کام کرتی ہیں، پاکستان کے اندر رہ کے اچھا کام کر رہی ہیں، بہت سی این جی اوز ہوتی ہیں جو صرف پاکستان کو گالم گلوچ کرنے پر ہی فنڈنگ دیتی ہیں۔ اس طرح عائشہ صدیقہ کو ایکسپرٹ کے طور پر بنا کر پیش کیا گیا، جس نے اس وقت براڈ شیٹ کے سامنے کمیشن کے یا اس وقت کی جو ثالثی کے دوران پاکستان کو بدنام کیا، پاکستان کو گھٹیا پن اور دیگر طرح طرح کے الزامات لگائے، تو اسی وجہ سے یہ معاہدہ ہے تنازعات کا شکار ہو گیا۔ پھر اس پر جو $15 لاکھ جو تھے پاکستان نے نیب نے پیڈ کیے، وہ پاکستان کو ایک بہت اچھا خاصا نقصان تھا۔ یہ اس شخص کے ذریعے یہ 15 لاکھ جو رقم تھی ادا کی گئی تھی، جس کا اس میں کوئی کردار نہیں تھا، جو اس معاملے سے علیحدہ ہو چکا تھا، لیکن پھر بھی یہ جو رقم تھی یہ غلط طریقے سے ادا کی گئی، اس کا پاکستان کو بہت بڑا نقصان ہوا ہے۔ اب آگے چل کے جب یہ رپورٹ مکمل آئے گی، آپ کے سامنے مزید ہی چیزیں رکھیں گے کہ اس کے اندر مزید کیا کیا چیزیں ہیں، لیکن اس کے اندر جو شریف فیملی کا جو نکلا ہے وہ یہی نکلا ہے کہ جو انہوں نے اس کے بارے میں معلومات دینی تھی، مشرف دور نے اس دور میں ان کے ساتھ این آر او کر کے ان کو ملک سے باہر بھیج دیا، تو جو بھی اس کی تفصیلات ملی تھی وہ آگے نہ جا سکی، وہ کام وہیں کے طور پر ٹھپ رہ گیا۔ پھر اپنا زرداری دور میں بھی ایسا ہوا کہ زرداری میں کے دور کے جو سوئس بینک کے اکاؤنٹ تھے، اس کی جو کاغذات تھے اس وقت کے نیب چیئرمین قمر عثمان قائرہ نے وہ مکمل طور پر وہ فائلیں ہی غائب کر دیں، اس کا ریکارڈ نہیں ملا۔ پھر نواز شریف کے دور میں آ کے انہوں نے کیا اس معاملے کو آگے لے کے چلنا تھا جو ان کے خلاف تھا، تو اس طرح کر کے یہ معاملہ پینڈنگ پڑا رہا، اس کو دبا دیا گیا۔ ان کے جو کاغذات تھے، جو اس کی جو صدقہ نقول تھی، جو کاپیاں تھیں، وہ دفاتر سے غائب کر دی گئی، حتیٰ کہ ریکارڈ تک کو مکمل طور پر غائب کرنے تک کا بھی سوچا گیا اور غائب کیا بھی گیا۔